Welcome to my YouTube channel Labby 56 Novels. अज़ियत हिज्र अज़ कलम लाइबा ग़ुलाम लास्ट एपिसोड पार्ट 2। नहीं इनाया, मुझे इस मिट्टी से नमल की खुशबू आ रही है। सालार मिट्टी की तरफ इशारा करते हुए बोला, मैं ये कपड़े नहीं उतारूँगा, तुम जाओ सो जाओ। इनाया कमरे से बाहर निकल आई। हाजिक शाह सालार के कमरे की तरफ आ रहे थे। इनाया को वहाँ से निकलते देख कर बोले, बेटा सालार कैसा है अब? कैसा होना चाहिए उन्हें? अपनी मोहब्बत को अपने हाथों से दफना कर आने वाला इंसान कैसा हो सकता है ताया जान? इनाया के अल्फाज हाजिक शाह को तीर की तरह चुभे। इनाया, आज से पहले तो कभी तुमने मुझे ताया नहीं कहा, आज क्यों कहा है? आदत डाल लें, क्योंकि अब से मैं आपको ताया जान ही कहूँगी। ये कहकर इनाया ने रुख फेर लिया। इनाया, ऐसे रुख ना फेरो, मैंने ये सब तुम्हारे लिए किया है बेटा। आपने ज़्यादती की है, सालार के साथ, नमल आपी के साथ, मेरे साथ। तुम्हारे साथ कौन सी ज़्यादती की है ये आप पूछ रहे हैं? मेरा निकाह एक ऐसे शख्स से करवा दिया जो किसी और की मोहब्बत में गिरफ्तार है। आपने हालत नहीं देखी सालार की, आपकी वजह से नमल आपी चली गई हैं इस दुनिया से। आप कातिल हैं नमल आपी के, सालार की मोहब्बत के कातिल हैं आप। चले जाएं यहाँ से, दूर हो जाएं मेरी नज़रों से। इनाया कानों पर हाथ रख कर चीख रही थी। सालार इनाया की आवाज़ सुनकर फ़ौरन बाहर आ गया। क्या हुआ इनाया? सालार ने इनाया को थामते हुए पूछा। सालार इन्हें बोले कि यहाँ से चले जाएं। इनाया जुनूनी कैफियत में थी। पापा प्लीज़ फ़िलहाल यहाँ से चले जाएं। सालार हाजिक शाह को बिना देखे बोला। हाजिक शाह ने अपने कमरे का रुख किया। इनाया के अल्फाज उनके कानों में गूंज रहे थे। क्या मैं कातिल हूँ? क्या मैंने उस बच्ची का कत्ल किया है? हाजिक शाह खुद को आईने में देख कर बोले। सालार इनाया को अपने कमरे में ले गया। उसे सोफ़े पर बिठाकर पानी का गिलास थमाया। इनाया, चलो आओ बेड पर। सालार इनाया का हाथ थामकर उसे बेड पर ले गया। इनाया के ऊपर कंफर्ट देकर वाशरूम चला गया। नहाकर नमाज पढ़ने लगा। 8 बजे इनाया की आंख खुली तो सालार सोफ़े पर बैठा किसी सोच में गुम था। इनाया उठकर उसके पास सोफ़े पर बैठते हुए बोली, क्या हुआ? किस सोच में गुम है? अरे तुम कब उठी? सालार इनाया को पास बैठे देखकर हैरानगी से बोला। बस अभी उठी हूँ। इनाया सोफ़े के साथ सर टिकाते हुए बोली। इनाया, बाबा के साथ तुम्हारा रवैया क्यों रूड है? सालार इनाया की तरफ रुख करते हुए बोला। उन्होंने बहुत गलत किया है आपके साथ, नमल आपी के साथ, मेरे साथ। इनाया गहरा सांस लेते हुए बोली। तुम्हें तो तुम्हारी मोहब्बत मिल गई है ना? सालार बोला। निकाह होने और महबूब की मोहब्बत मिलने में बड़ा फ़र्क होता है। इनाया के लहजे में दुख था। इनाया, मैंने ये निकाह किया है और मैं मरते दम तक वफ़ादारी से इसे निभाऊंगा। नमल का इश्क मेरी रग रग में खून की तरह दौड़ता है। प्लीज़ मुझे उनकी मोहब्बत को दिल से निकालने का ना कहना। सालार हाथ जोड़ते हुए बोला। नहीं सालार, मैं ऐसा क्यों कहूँगी, बल्कि मैं तो सारी ज़िंदगी उनकी एहसानमंद रहूँगी। सालार, मैंने उन्हें दिल से बहन माना है और मुझे आपकी उनसे मोहब्बत करने में कोई एतराज़ नहीं है। बस इतनी सी गुजारिश है कि अपने दिल के किसी कोने में मुझे भी एडजस्ट कर लीजिएगा। इनाया मुस्कुराती हुई बोली। अरे कोने में क्यों? पूरे दिल में तुम राज करोगी। सालार भी मुस्कुराते हुए बोला। हाजिक शाह ने कमरे का दरवाज़ा नॉक किया और अंदर आ गए। इन्हें देखकर इनाया के चेहरे के तासुरात बदले। सालार ने इनाया के हाथों पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली। मुझे आप लोगों से माफ़ी मांगनी है, मैं गुनाहगार हूँ तुम लोगों का। हाजिक शाह हाथ जोड़ते हुए खड़े थे। सालार तड़प उठा। उनके हाथ पर बोसा देते हुए बोला, नहीं बाबा, ऐसा नहीं है।
ہماری قسمت میں یہی لکھا تھا۔ عنایا تم مجھے معاف نہیں کرو گی؟ حاذق شاہ عنایا سے مخاطب ہوئی ہے جو ان دونوں سے لا تعلق بیٹھی تھی۔ گہرا زخم لگا ہے، بھرنے میں وقت لگے گا، عنایا تلخی سے کہتے ہوئے کمرے سے واک آؤٹ کر گئی، جبکہ سالار اور حاذق شاہ اسے جاتے دیکھتے رہے۔ عفان اپنے گھر والوں کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ نفیسہ بیگم کی طبیعت اب کچھ بہتر تھی۔ نمل کو دنیا سے گئے 2 ماہ ہو گئے تھے۔ نفیسہ بیگم عفان سے مخاطب ہوئی، بیٹا، نمل کے جانے کے بعد مجھے یہ گھر کاٹ کھانے کو دوڑتا ہے۔ تم شادی کے لیے ہاں کر دو بیٹا، مجھے تمہاری بیوی کی شکل میں ایک اور بیٹی مل جائے گی۔ سامیہ نے بھی امید بھری نظروں سے بیٹے کی طرف دیکھا۔ جیسا آپ لوگوں کو ٹھیک لگے تائی جان، عفان سر جھکا کر بولا۔ نمل کے لیے عفان کے جذبات سے وہ بخوبی واقف تھی۔ کافی دنوں سے سامیہ عفان کو شادی کے لیے منا رہی تھی، مگر وہ مان نہیں رہا تھا۔ اس لیے نفیسہ نے بات کی، کیونکہ وہ ان کی کوئی بات نہیں ٹالتا تھا۔ یہ منظر ایک میرج ہال کا تھا، جس میں عفان اپنی دلہن رابیل کے ساتھ بیٹھا تھا۔ سالار اور عنایا میرج ہال میں داخل ہوئے۔ سالار کے ساتھ عنایا کو آتے دیکھ کر عفان کو نمل کی شدت سے یاد آئی۔ اس نے آنسوؤں کو پلکوں کی باڑ میں چھپایا۔ سالار اور عنایا سیدھا سٹیج کی طرف آئے۔ سالار نے عفان کے گلے مل کر اسے مبارکباد دی۔ عنایا رابیل کے ساتھ بیٹھی باتوں میں مصروف تھی۔ ارہا انہیں دیکھ کر سٹیج کی طرف آئی۔ آپ لوگوں کی تو آج فلائٹ ہے نا؟ ارہا نے پوچھا۔ 4 بجے کی فلائٹ ہے، 1 ہو گئے ہیں، ابھی نکلتے ہیں، سالار نے جواب دیا۔ عفان بولا، ایئرپورٹ تو آدھے گھنٹے کے فاصلے پر ہے، تھوڑی دیر اور رک جائیں۔ اصل میں عفان بھائی، ہمیں نمل آپی سے ملنے بھی جانا ہے، اس لیے اب نکلتے ہیں، عنایا نے مسکرا کر جواب دیا۔ عفان کو یہ سن کر خوشی ہوئی کہ وہ دونوں نمل کو نہیں بھولے۔ سالار اور عنایا سب سے مل کر قبرستان کی طرف روانہ ہوئے۔ حاذق شاہ ڈائریکٹ ایئرپورٹ پر پہنچنے والے تھے۔ نمل کی قبر کے پاس جا کر سالار زمین پر بیٹھ گیا۔ آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ عنایا بھی سالار کے پاس بیٹھ گئی۔ نمل کی موت کے بعد سالار روز اس کی قبر پر آتا، ڈھیروں باتیں کرتا، مگر اسے یہ دکھ تھا کہ آج کے بعد وہ نمل کی قبر پر نہیں آ سکے گا۔ عنایا کی آنکھوں سے بھی آنسو بارش کے قطروں کی طرح برس رہے تھے۔ نمل آپی، سالار میرے پاس آپ کی امانت ہے، میں مرنے تک آپ کی امانت کی حفاظت کروں گی اور اگلے جہاں میں آپ کو آپ کی امانت لوٹا دوں گی۔ عنایا دل میں نمل سے مخاطب ہوئی۔ کافی دیر بعد سالار اپنے آپ کو سنبھال کر اٹھ کھڑا ہوا۔ عنایا بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ دونوں نے نمل کی قبر پر الوداعی نظر ڈالی اور گاڑی کی طرف بڑھے۔ ایک لا حاصل عشق کی داستان اپنے انجام کو پہنچی۔ بے شک نمل دنیا سے چلی گئی، مگر اس نے اپنے کردار کی وجہ سے سب کے دلوں پر ایسے نقش چھوڑے کہ کوئی بھی اسے بھلا نہ سکا۔ سالار نے اپنے عشق کا ثبوت اپنی محبت سے دستبردار ہو کر دیا۔ میرا ماننا ہے کہ عشق ہی وہ ہے جو لا حاصل ہے۔ تھینکس ٹو آل فار واچنگ دا ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا اور کامنٹ کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اگلے تک کے ناول کے لیے اللہ حافظ۔